रसूलुल्लाह है। उसके बाद ये दूसरा तर्जुमा कुरान है, ये है मौलाना महमूदुल हसन साहब का। ये सऊदी अरबिया से छपा हुआ है नुस्खा मेरे पास। सऊदीया की हुकूमत में शाह अब्दुल अजीज़ आले सऊद ने ये छपवा के जो छपवाया है, जो उस वक्त के बादशाह थे, अभी अभी उनका इंतकाल हो गया है, खादिमुल हरमैन शरीफैन अल मलिक फहद बिन अब्दुल अजीज़ आले सऊद। देखिए आपको दिख भी रहा होगा। तो ये सऊदी अरबिया से नुस्खा छपा हुआ है। इसके तर्जुमा करने वाले हैं मौलाना महमूदुल हसन साहब, जिनको शेखुल हिंद का भी खिताब दिया जाता है, और इनको उलमाए अहले हदीस और उलमाए देवबंद दोनों ही अपना मुसल्लम बुजुर्ग मानते हैं। और मुसल्लम बुजुर्ग मानते हैं, उसकी सबसे बड़ी दलील तो यही है कि सऊदीया जो सल्फी हुकूमत है, जहाँ अहले हदीस हजरात की हुकूमत है, उन लोगों ने खुद अपने ही मकतब से इसको छापा है और ये हाजियों को मुफ्त तकसीम किया गया है। चुनांचे इसी आयत सूरह माइदा की 15वीं आयत क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, छठा पारा, उसकी तफसीर में मौलाना महमूदुल हसन साहब कहते हैं शायद नूर से मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जो लिखा है वो मैं पढ़ रहा हूँ। देखिए यहाँ शायद लिख के वो कंफ्यूज में, जबकि कुरान कंफ्यूजन वाली चीज नहीं है। कुरान तो परफेक्ट बात करती। अभी पोजीशन ये है कि ना उगलते बनता है ना निगलते बनता है। अगर कहते हैं कि इससे मुराद रसूलुल्लाह नहीं है तो तमाम 14 साल के मुफस्सिरीन को कैसे झुटलाया जाएगा। और कहते हैं नूर है, तो एक तरफ तो फिर अपना अकीदा है कि हम तो नबी को अपने जैसा बशर ही मानेंगे। तो अब ऐसा मामला है कि न इधर जा सकते न उधर जा सकते। तो चुनांचे हम मजबूर होकर लिखते हैं। तो क्या लिखते हैं? शायद नूर से मुराद खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और किताब मुबीन से मुराद कुरान करीम है। चुनांचे महमूदुल हसन साहब जो सऊदीया से छपा है तर्जुमा, इनके नजदीक भी रसूलुल्लाह शायद ही, इनके नजदीक, हमारे नजदीक तो आईनी बेआईनी, शायद नहीं बेआईनी ही रसूलुल्लाह नूर है, लेकिन इनके नजदीक शायद। बहरहाल ये मानते हैं वो इतना कि क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर में जो नूर फरमाया उससे मुराद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तीसरा तर्जुमा जो है वो है मौलाना वहीदुज्जमा साहब का, जो अहले हदीस जमात के आलिम है, और ये तर्जुमा बड़ा मकबूल है इनके यहाँ, यही पढ़ा जाता है। देखिए ये देख रहे हैं आप, महमूदुल हसन साहब का तर्जुमा जो इस्लामी एकेडमी उर्दू बाजार दिल्ली से छपा है, अहले हदीस हजरात ने छापा है। इसी आयत की तफसीर में, इसी आयत के तर्जुमे में, तफसीर में नहीं, तर्जुमे में ही वो क्या कहते थे रसूल, कहते हैं क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर व किताबुल मुबीन, बेशक अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास नूर आया, और फिर ब्रैकेट लिखते हैं यानी हजरत मोहम्मद, और स्वाद लगाया है उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हालांकि स्वाद लगाना ये हराम है हमारे नज़दीक। दुरूद शरीफ मुकम्मल लिखना चाहिए। दुरूद शरीफ को शॉर्ट करना, दुरूद शरीफ का मुकफ़्फ़फ बनाना, ये हमारे उलमा और अइम्मा के नज़दीक हराम है। लेकिन बहरहाल उनके यहाँ चलता है। तो कहते हैं कि बेशक अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे पास नूर आया, फिर ब्रैकेट में लिखे यानी हजरत मोहम्मद, फिर लिखते या दीन इस्लाम। मतलब ये भी कंफ्यूज है, या कह के कहते या तो दीन इस्लाम है या मोहम्मद है। तो चलो बहरहाल अब ये कंफ्यूजन ही सही, मगर ये तो मान लिया कि मोहम्मद भी है। हमारे नजदीक नूर दीन इस्लाम भी है, मोहम्मद भी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोनों नूर है। और फिर कहते हैं और कुरान जो बयान करने वाला है। तो इन्होंने भी मौलाना वहीदुज्जमा साहब ने नूर से ब्रैकेट में हजरत मोहम्मद लिख के वाजे कर दिया कि यहाँ जो नूर फरमाया गया ये अल्लाह के नबी को फरमाया गया है। अब मैं एक बात अर्ज करता हूँ, मैंने पहले बयान में भी ये बात अर्ज की थी कि कुरान अजीम में परवरदिगार आलम ने अपने महबूब को क्या फरमाया? नूर। तो ये किसने फरमाया? अल्लाह ने। अब अगर नबी को नूर कहना शिर्क है तो माज़अल्लाह खुद तुम्हारे अकीदे के मुताबिक तो अल्लाह ही मुशरिक हो गया। अब जब अल्लाह नूर कह रहा है तो आप अल्लाह की ही फर्माबरदारी करते हुए, उसके हुक्म की तामील करते हुए अल्लाह के नबी को नूर कह रहे हैं। तो अगर नबी को नूर मानना शिर्क है तो माज़अल्लाह फिर तो अल्लाह ताला ही मुशरिक हो गया। तो यहाँ से समझ में आती है ये बात कि माज़अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरह बशर नहीं है। आप हकीकतन नूर है और मजाजन ज़ाहिरी तौर पर आप बशर हैं। जब वो एतराज़ों के जवाबात के सिलसिले शुरू होंगे तो उस वक्त मैं इस पर और तफसीली गुफ्तगू करूँगा। आइए, इस वक्त मेरे हाथ में किताब है शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी की, जो छपी है रसाइल शाह वलीउल्लाह के नाम से। देखिए ये किताब है। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी कौन है?
ہم تو خیر بزرگ مانتے ہیں ان کو، لیکن ہم سے زیادہ علماء دیوبند اور علماء اہل حدیث مانتے ہیں۔ اس کا سبب کیا ہے؟ اس کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ چاہے علماء دیوبند ہو، چاہے علماء اہل حدیث ہو، سب کا سلسلہ حدیث شاہ ولی اللہ محدث دہلوی پہ جا کے ختم ہو جاتا ہے۔ یہ ایک پہلی وجہ۔ اور دوسری وجہ، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی شاہ اسماعیل دہلوی کے دادا ہے، جن کو سب سے زیادہ مانتے ہیں اہل حدیث حضرات اور علماء دیوبند۔ دونوں حضرات ان کی شاہ اسماعیل دہلوی کی تقویۃ الایمان دونوں مکتب فکر چھاپتا ہے اور اس کتاب کو سینے سے لگائے بیٹھا ہے۔ ان کے دادا ہے شاہ اسماعیل دہلوی کے، اس لیے شاہ ولی اللہ کو یہ محدث، عالم، فاضل سب کچھ مانتے ہیں۔ ان کی بیشتر کتابیں یہی لوگ چھاپتے ہیں۔ اس رسائل شاہ ولی اللہ میں 3 رسالے ہیں شاہ ولی اللہ کے، 3 کتابیں ہیں چھوٹی چھوٹی۔ پہلا القول الجمیل، دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے۔ دوسرا رسالہ ہے الانتباہ فی ثلاث اولیاء اللہ، اور تیسرا ہے الدرار السمین فی مبشرات النبی الامین۔ یہ 3 رسالے شاہ ولی اللہ کے ہیں۔ اس کے تیسرے رسالے میں، جس کا صفحہ نمبر 5 ہے، اس میں شاہ ولی اللہ صاحب صفحہ نمبر 5 پر فرماتے ہیں، لکھتے ہیں کہ میں نے روحانی طور پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث کا مفہوم پوچھا۔ روحانی سے مراد یہاں ہے کہ خواب، یعنی میں نے خواب میں، اب یا مراقبہ کر کے، اب یہ تو انہوں نے نہیں لکھا ہے خلاصے وار، اب کہتے ہیں روحانی طور پر میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس حدیث کا مفہوم پوچھا، اور وہ حدیث کیا ہے؟ کنت نبی و آدم منجدل بین الماء والطین۔ حدیث کا ترجمہ، یہ حدیث گزر چکی ہے ترمذی کے حوالے سے، کہ نبی پاک فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم پانی اور مٹی کے درمیان میں تھے۔ یہ حدیث مستعد بہت ساری سندوں اور اسناد کے ساتھ ہم بیان کر چکے ہیں۔ تو شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی پاک سے اس حدیث کا مطلب پوچھا، مفہوم پوچھا کہ یا رسول اللہ، یہ جو آپ کی حدیث ہے کہ کنت نبی و آدم لا منجدل فی بین الماء والطین، میں پانی، آدم پانی اور جب مٹی کے درمیان میں تھے، میں اس وقت بھی نبی تھا۔ اس حدیث کا مفہوم کیا ہے؟ تو شاہ ولی اللہ کہتے ہیں کہ آپ کی روح مبارک میری روح پر جلوہ گر ہوئی، اور مجھے آپ کی وہ مثالی صورت دکھائی گئی جو عالم اجسام میں آنے سے پہلے تھی۔ جسم میں منتقل ہونے سے پہلے جو رسول اللہ کی کیفیت تھی، تو وہ کیفیت، وہ شکل نبی پاک کی ظاہر ہوئی مجھ پہ۔ نبی پاک نے اپنی وہ شکل دکھائی، شاہ ولی اللہ کہتے ہیں، جو جسم میں آنے سے پہلے تھی۔ یہاں اجسام کا لفظ استعمال کیا، کیوں؟ کہ جسم اجساموں کے مجموعے کا نام ہے۔ اجسام کیا ہے؟ ہوا ایک جسم ہے، ایک شے ہے، پانی ایک شے ہے، مٹی ایک شے ہے، آگ ایک شے ہے۔ جب چاروں اشیاء ملتی ہیں تو جسم بنتا ہے انسان کا۔ تو کہتے ہیں کہ نبی پاک ان اجساموں سے پہلے جو کیفیت تھی، وہ کیفیت مجھ پر ظاہر ہوئی تھی۔ وہ کیفیت کون سی تھی؟ مٹی تو تھی ہی نہیں نبی، اجسام میں منتقل ہونے کے، پانی میں کی شکل نہیں تھی نبی کی، نہ دھوپ کی شکل تھی، گرمی کی شکل تھی، نہ ہوا کی تھی۔ اس کا مطلب وہ شکل کیا تھی؟ وہ شکل تھی نور۔ اور وہ نور کیوں تھی؟ اس لیے کہ اس بات کی تائید حدیث پاک میں ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نور، سب سے پہلے اللہ نے اپنے نور سے میرے نور کو پیدا فرمایا۔ تو اس کے بعد فرماتے ہیں کہ مجھے آپ کی وہ مثالی صورت دکھائی گئی جو عالم اجسام میں آنے سے پہلے تھی۔ اس صورت کا فیضان عالم مثل میں جلوہ ریزی کر رہا تھا، گویا جس وقت حضرت آدم گل اور گارے سے خمیر اٹھایا جا رہا تھا، اس وقت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم مثل میں مکمل ظہور موجود تھا۔ کہتے ہیں کہ مجھے یہ بھی نظر آیا، میں نے یہ بھی دیکھا کہ آدم مٹی اور پانی کے درمیان میں کس عالم میں تھے۔ اب یہ کیا تھے، اس کی تفصیل میں ہم جانا نہیں چاہتے، یہ آپ ہی کی جماعت کے مسلم علماء ہیں۔ اب انہوں نے جو کچھ کہا، جو کچھ لکھا، اس کی ذمہ داری ہم پر نہیں ہے۔ آپ ان پہ چاہے فتویٰ کفر کا لگاؤ، شرک کا لگاؤ، جو لگانا ہے وہ ہماری بلا سے۔ ہمارا تو عقیدہ نظر بتانا یہ ہے کہ اس عقیدے کی تائید میں خود آپ کے گھر کے بھی علماء ہیں، تنہا ہم نہیں۔